सीनियर सहाफी और तजियाकार जावेद चौधरी के मुताबिक मैंने ओन चौधरी से पूछा, इमरान खान का बुशरा बीबी से दूसरा निकाह कब हुआ था। ओन चौधरी ने जवाब दिया, 18 फरवरी 2018 को बीबी की इद्दत पूरी होने के बाद। मैंने पूछा, क्या ये निकाह भी मुफ्ती सईद ने पढ़ाया था? ये बोले, जी हाँ, और इसकी तस्वीर हमने 18 फरवरी को नशर की थी। मैंने पूछा, लेकिन निकाहनामा कब तैयार हुआ था? ये बोले, 1 जनवरी 2018 को, और इस पर बीबी के दस्तखत और अंगूठे का निशान दोनों थे। मैंने पूछा, क्या आप ये तस्दीक करते हैं ये निकाह इद्दत के दौरान हुआ था और आप इसके गवाह थे? ये बोले, जी हाँ, ये दुरुस्त है और मैं और जुल्फी बुखारी दोनों इसके गवाह हैं। मैंने पूछा, क्या मुफ्ती सईद को इल्म था कि ये इद्दत में किसी खातून का निकाह पढ़ा रहे हैं? ये बोले, मैं इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता, आप ये सवाल मुफ्ती सईद से पूछें। मैंने पूछा, बुशरा बीबी बनीगाला कैसे पहुंची? ये मुस्कुरा कर बोले, ये हमारे कायद की बेगम थी। ये एक छोटे से बक्से के साथ बनीगाला आई और दिनों में उन्होंने बनीगाला पर कब्जा कर लिया। पुराने मुलाजमीन एक एक करके फारिग कर दिए गए। आपने तोशाखाना से मुतल्लिक एक ऑडियो सुनी होगी, बीबी ने इनाम खान को भी बनीगाला से फारिग कर दिया। ये सरकारी घर में रहता था, इससे एक दिन में सरकारी घर भी खाली करा लिया गया। जहांगीर तरीन और मैं इनकी हिट लिस्ट में थे। जहांगीर तरीन को सियासत और पार्टी दोनों से फारिग कर दिया गया, जबकि मैं 17 अगस्त 2018 की रात वजीर आजम की हल्फ बर्दारी का कार्ड तकसीम कर रहा था। लेकिन फिर रात 1:30 बजे मुझे इमरान खान का फोन आया और कप्तान ने मुझे बताया, बुशरा बीबी ने ख्वाब में देखा है, अगर तुम हल्फ बर्दारी के दौरान ऐवान सदर या वजीर आजम हाउस में नजर आए तो नहूसत होगी और मैं वजीर आजम नहीं बन सकूंगा। चुनाचा तुम कल के फंक्शन में नहीं जाओगे। और यूं मैं दूध से मक्खी की तरह निकाल दिया गया। मेरे बाद सिर्फ वो लोग वजीर आजम के करीब रहे जिन्हें बीबी की मंजूरी हासिल होती थी। वजारतों और सेक्रेटरियों तक का फैसला बीबी तस्वीरें देखकर करती थी। बहरहाल किस्सा मुख्तसर, मेरे कप्तान ने मुझे सितंबर 2018 में वजीर आला पंजाब का एडवाइजर बना दिया और मैं लाहौर चला गया और अगले 2 साल पंजाब को उस्मान बुज़दार के हाथों तबाह होता देखता रहा। उस्मान बुज़दार बेवकूफ भी था, ना तजर्बेकार भी और करप्ट भी। मेरे सामने अफसर पैसे देकर कमिश्नर लगते थे, लाहौर के डीसी और आरपीओ तक रकम देते थे और पोस्टिंग लेते थे। मैं गवाह हूँ, ताहिर खुर्शीद सरकारी अफसरों से कलेक्शन करता था और ये रकम कहाँ कहाँ जाती थी मैं आपको बता नहीं सकता। बुशरा बीबी के बच्चे भी दिनों में अरबपति हो गए। आप इनके एहसासे निकाल कर देख लें, आपको सारी कहानी समझ आ जाएगी। मैंने इनसे पूछा, क्या एक मीडिया टाइकून से इमरान खान की मुलाकात आपने अरेंज कराई थी? ये बोले, जी हाँ, मैंने भी इसमें किरदार अदा किया था। इमरान खान 2014 के धरने के दौरान इससे नाराज हो गए थे। इलेक्शन जीतने के बाद ये खान से सुलह करना चाहते थे। हम लोग हुकूमत में आने से पहले उम्रे पर सऊदी अरब गए थे। बुशरा बीबी, जुल्फी बुखारी, अलीम खान और इनकी बेगम भी हमारे साथ थी। मैंने हुदूद हरम में इनकी और इमरान खान की मुलाकात कराई। दोनों ने गिले शिकवे करके अपने दिल साफ कर दिए। इमरान खान ने इन्हें दिल से माफ कर दिया, इन्हें गले भी लगाया, लेकिन फिर इमरान खान ने इसी को गिरफ्तार करा दिया और उठाकर जेल में भी फेंक दिया। मैं ये खबर सुनकर हैरान रह गया, क्योंकि इमरान खान ने हुदूद हरम में बैठकर ये ऐलान किया था, मेरे दिल में आपके खिलाफ कोई शिकवा मौजूद नहीं और हम आज से दोनों बाई बाई हैं। मैंने पूछा, क्या इस गिरफ्तारी में एस्टेब्लिशमेंट का भी कोई किरदार था? ये हंस कर बोले, मैं खुद इस वक्त ज़ेर ताब था, लिहाजा मैं यकीन के साथ कुछ नहीं कह सकता। ताहम ये सच है, एस्टेब्लिशमेंट ने इसको हिरासत के दौरान रियायतें दी थी और इन पर भी इमरान खान ने एस्टेब्लिशमेंट से शिकवा किया था। मैंने पूछा, ये गिरफ्तारी किसके मशवरे पर हुई थी? ये बोले, मेरी इत्तलात के मुताबिक ये गिरफ्तारी भी बुशरा बीबी की हिदायत या ख्वाब पर हुई थी। ये बीबी से मुतल्लिक खबरें नशर करते थे, लिहाजा इन्हें सजा मिली। मैंने इनसे पूछा, आपने इमरान खान को उस्मान बुज़दार की हरकतों और करप्शन के बारे में इत्तला क्यों नहीं दी थी? ये बोले, मैं पूरी रिपोर्ट लेकर इमरान खान के पास गया था, लेकिन इस रिपोर्ट के बाद मुझे वजीर आला के स्पेशल कोऑर्डिनेटर की पोजीशन से हटा दिया गया और यूं मैं और अलीम खान दोनों फारिग हो गए। मैंने इनसे पूछा, क्या ये सच है 13 जुलाई 2018 को जब मियां नवाज शरीफ मरियम नवाज के साथ लाहौर एयरपोर्ट पर उतरे थे तो इन्हें आपने गिरफ्तार करवाया था? ओन चौधरी ये सवाल सुनकर खामोश हो गए। मैंने दोबारा पूछा, ये बोले, मैं इस पर बात नहीं करना चाहता। मैंने तीसरी मर्तबा जोर देकर पूछा तो ये आहिस्ता आवाज में बोले, हाँ ये दुरुस्त है, मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज को मेरे कहने पर लाहौर एयरपोर्ट से गिरफ्तार किया गया।
میں نے پوچھا کیوں؟ یہ بولے 25 جولائی 2018 کو جنرل الیکشن تھے، بیگم کلثوم نواز بھی علیل تھی اور میاں نواز شریف اور مریم نواز کے خلاف 6 جولائی کو عدالتی فیصلہ بھی آ چکا تھا، لہٰذا ہمارا خیال تھا نواز شریف الیکشن سے پہلے واپس نہیں آئیں گے، لیکن نواز شریف نے 13 جولائی کو وطن واپسی کا اعلان کر دیا۔ عمران خان گھبرا گئے اور انہوں نے مجھے بلا کر کہا اگر نواز شریف واپس آ گیا تو ہم یہ الیکشن ہار جائیں گے، تم انہیں کہو یہ اسے روکیں یا پھر دونوں باپ بیٹی کو گرفتار کر لیں، الیکشن سے پہلے نواز شریف کی کوئی تقریر نہیں ہونی چاہیے۔ میں نے عمران خان کا یہ پیغام آگے پہنچا دیا، مجھے جواب ملا آپ لوگ صرف الیکشن کیمپین پر توجہ دیں، نواز شریف کی فکر نہ کریں، اور یوں 13 جولائی 2018 کو نواز شریف اور مریم بی بی کو لاہور ایئرپورٹ سے گرفتار کر لیا گیا۔ میں نے پوچھا آپ نے نواز شریف کی گرفتاری کی درخواست کس سے کی تھی؟ اون چودھری دوبارہ خاموش ہو گئے۔ میں نے اپنا سوال دوہرا دیا، یہ آہستہ بولے ہم کس سے کہہ سکتے تھے، آپ اچھی طرح جانتے ہیں۔ میں نے زور دے کر پوچھا کیا آپ نے جنرل فیض حمید سے کہا تھا؟ یہ ہنس کر بولے جنرل فیض حمید اس وقت اس پوزیشن میں نہیں تھے۔ میں نے پوچھا آپ نے پھر کس سے کہا تھا؟ یہ آہستہ آواز میں بولے میں نے جنرل باجوہ سے درخواست کی تھی۔ میں نے پوچھا کیا آپ نے یہ درخواست ان سے براہ راست کی تھی؟ اون چودھری نے فوراً جواب دیا جاوید صاحب میں اس ایشو پر مزید ایک لفظ نہیں بولوں گا۔ میں نے ہنس کر کہا اوکے کوئی بات نہیں، میں اس تفصیل سے پوری طرح واقف ہوں۔ میں نے ان سے پوچھا کیا عمران خان کا جنرل باجوہ سے 2017 میں پہلا رابطہ ہوا تھا؟ یہ بولے جی ہاں یہ درست ہے، ہم 2017 کے شروع میں پہلی بار جنرل باجوہ سے ملے تھے۔ میں نے پوچھا کیا لیفٹیننٹ جنرل ڈیش نے یہ رابطہ کرایا تھا؟ یہ دیر تک میری طرف دیکھتے رہے اور پھر مسکرا کر بولے میرا خیال ہے مرشد آپ کو ہونا چاہیے، یہ نام صرف 4 لوگوں کو پتا تھا اور مجھے یقین ہے ان 4 میں سے کسی نے آپ کو نہیں بتایا ہوگا۔ آپ کو کیسے پتا چلا؟ میں نے کہکے لگا کر جواب دیا یہ مجھے میرے موکل نے بتایا تھا۔ یہ بھی کھل کر ہنسے اور پھر نہایت سنجیدگی سے جواب دیا میں آپ کو یہ کنفرم نہیں کر سکتا۔ میں نے پوچھا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ آپ لوگوں کی ملاقاتیں کہاں ہوتی تھیں؟ یہ بولے عمران خان کی آرمی چیف سے ملاقاتیں جنرل باجوہ کے سسر میجر جنرل ریٹائرڈ اعجاز امجد کے گھر ہوتی تھی، جبکہ دوسرے لیول کی ملاقاتیں اسلام آباد میں علیم خان کے گھر میں ہوتی تھی۔ علیم خان کا گھر ہمارے قبضے میں تھا، وہ لوگ ادھر سے وہاں آ جاتے تھے اور ہم ادھر سے وہاں چلے جاتے تھے۔ میں نے پوچھا ان ملاقاتوں کا ایجنڈا کیا ہوتا تھا؟ یہ ہنس کر بولے الیکشن اور کیا، ہم ہر صورت الیکشن جیتنا چاہتے تھے اور ہمارے مہربان ہمیں ہر صورت الیکشن جتوانا چاہتے تھے، چنانچہ ہم وہاں الیکشن کی اسٹریٹجی بناتے تھے۔ میں نے پوچھا عمران خان پر پارٹیز یا پلے بوائے کے الزامات لگتے ہیں، یہ کس حد تک درست ہے؟ یہ سنجیدگی سے بولے میں کبھی ان کی کسی پارٹی میں شریک نہیں ہوا، ہمارا ان کے ساتھ احترام کا رشتہ تھا، یہ کام اگر ہوتا بھی تھا تو وکی کے گھر ہوتا تھا، وہ بیچارہ فوت ہو چکا ہے، وہ موبائل زون کمپنی کا مالک تھا اور خان صاحب کا پرانا دوست تھا، ہم خان صاحب کو اس کے گھر پر چھوڑ کر واپس آ جاتے تھے، وہاں اس کے بعد کیا ہوتا تھا یہ اللہ تعالیٰ اور عمران خان کا معاملہ ہے۔